समंदर के बॉटम में पूरे 2 दिनों तक बगैर ऑक्सीजन, बगैर किसी इक्विपमेंट के जिंदा रह जाने वाला ये दुनिया का वाहिद शख्स था। क्या किस्मत इस पर मेहरबान थी या मौत इसको ढूंढ ही नहीं पाई। नाज़रीन, इस बात में तो कोई शक नहीं कि समंदर बहुत खौफनाक होते हैं, लेकिन ये खौफ तब मज़ीद बढ़ जाता है जब हम ओशन के अंदर जाते हैं। जैसे जैसे अंदर जाएंगे ये समंदर उतना इतना भयानक और इंसानी जान लेने के लिए बेताब होता जाता है। ओशन का 80% हिस्सा वो है जहां आज तक कोई इंसान जा नहीं पाया और ज़ाहिर है कोई जाना भी नहीं चाहता। लेकिन उसके बावजूद भी कश्तियाँ, बहरी जहाज़ और हालांकि पैसेंजर से बड़े पूरे के पूरे एरोप्लेन्स भी समंदर की गहराइयों में डूब चुके हैं, जहां से ज़िंदा वापस लौट जाना नामुमकिन है। पर आज की कहानी इस शख्स के इर्द गिर्द घूमेगी जो एक ही वक्त में दुनिया का खुशनसीब भी है और बदनसीब भी। नाइजीरिया से ताल्लुक़ रखने वाला हैरिसन और जेकपन ओके नामी एक टक बोट पर बाबा जी की जॉब करता था। 26 मई 2013 को टक बोट 12 क्रू मेंबर्स के साथ गल्फ ऑफ गेरी में एक ऑयल टैंकर की मदद करने के लिए रवाना होती है, जिसमें हैरिसन भी मौजूद था। नाइजीरिया के साहिल से 32 किलोमीटर दूर गल्फ ऑफ गेनी में बताई गई लोकेशन पे एक ऑयल टैंकर फंस चुका था। ये टक बोट ऑपरेटर्स के लिए एक रूटीन जॉब थी, क्योंकि इनका काम ही शिप्स को टो करना या उनको कम पानी से निकालने का होता है। पर आज का दिन इनके लिए किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं था। इस वक्त सुबह के 4:30 बज रहे थे और मामूल के मुताबिक उन्होंने ऑयल टैंकर को रस्सों की मदद से टो करना शुरू किया। अभी वो आगे ही बढ़ते हैं कि अचानक समंदर में से एक बहुत बड़ी खौफनाक लहर उठती है और टकबोट पर आ गिरती है। उसकी वजह से टकबोट पर जोर का प्रेशर पड़ा और वो स्लिप हो गई, उल्टी हो गई। ये प्रेशर इतना शदीद था कि जिस रस्से से वो ऑयल टैंकर को टो कर रही थी उसके हुक्स भी टूट गए और टक बोट शिप से अलग होकर तेज़ी से पानी में डूबने लगी। और जैसा कि इस सिचुएशन में होता है कि अंदर मौजूद 12 क्रू मेंबर्स में से अफरा तफरी मच चुकी थी। ज़्यादातर क्रू मेंबर्स अपने केबिन्स में बैठे थे और बदकिस्मती से उनके केबिन्स भी लॉक थे, क्योंकि समंदर के इस हिस्से में पायलट अटैक बहुत कॉमन ही पाए जाते हैं। इसी वजह से सेफ्टी को मद्देनज़र रखते हुए इन्होंने केबिन्स को पहले से ही लॉक करके रखा था। केबिन को लॉक करना शायद पायरेट्स को तो अंदर आने से रोक सकता है, लेकिन समंदर के पानी के सामने इसकी कोई हैसियत नहीं। पानी बहुत ही तेज़ी से केबिन के अंदर अपना कब्जा जमा रहा था, लेकिन खुशकिस्मती से हैरिसन बोट उलटने से पहले ही केबिन से निकलकर वॉशरूम गया था। जिस वक्त बोट उल्टी तब वो सिर्फ अपने अंडरवेयर में मौजूद था और बुरी तरह से वॉशरूम की छत से जा लगा। अभी उसको कुछ समझ आता कि हुआ क्या है। वॉशरूम के रोशनदान से पानी अंदर आने लगा। जैसे तैसे करके वो वॉशरूम का दरवाज़ा खोलने में कामयाब हो गया। जैसे ही दरवाज़ा खुला तो पानी का बहाव हैरिसन को बहा कर बोट के दूसरे वॉशरूम तक ले गया, जहां एक एयर पॉकेट मौजूद था। इस वक्त तक बोट पर बिल्कुल अंधेरा छा चुका था, इतना अंधेरा कि हैरिसन को अपने हाथ तक भी नज़र नहीं आ रहे थे। उसको बस ये महसूस हो रहा था कि वो पानी के अंदर है और उसका फेस किसी एयर पॉकेट से बाहर निकला हुआ है। इतने में टक बोट समंदर के बॉटम पे जाके लगी और एक ही झटके से जाके लग गई ज़मीन तक। ओशन सरफेस से 30 मीटर या फिर 100 मीटर नीचे जा चुकी थी। ये इतनी गहराई है जितनी 8 स्टोरी बिल्डिंग की ऊंचाई होती है। हैरिसन, जिसको पानी में तैरने का कोई एक्सपीरियंस ही नहीं था, वो सिर्फ एक अंडरवेयर पहने ठंडे पानी और गुप्त अंधेरे में बिल्कुल तनतनहा लग गया था। उसको मालूम था कि उसके बचने का चांसेस नहीं है, क्योंकि जिस एयर पॉकेट में वो सांस ले रहा था वो किसी भी वक्त पानी से भर सकता था। जैसे तैसे करके उसने यहाँ से निकलने का फैसला किया। हाथों से चीज़ों को फील करके अंडर वाटर जाके उसने हैरतअंगेज़ पे एक और जगह तलाश की जहाँ कंपैरेटिवली ज़्यादा बड़ा एयर पॉकेट था। ये टक बोट के इंजीनियर का ऑफिस था, जहाँ उसने ठहरने का फैसला किया। ना कुछ खाने को, ना कुछ पीने को, और ऑक्सीजन सप्लाई बिल्कुल इतनी जितना एयर पॉकेट में ऑक्सीजन था।
یہ ایئر پاکٹ صرف 1.2 میٹرز بنا تھا۔ اتنی کم جگہ پہ آخر کتنا آکسیجن ہوگا جو ہیریسن کو زندہ رکھ سکے؟ ظاہر یہ ہے اس کے بچنے کے چانسز بہت کم تھے یہاں پہ۔ ابھی وہ اس خوف میں ہی تھا کہ اس کو کچھ آوازیں سنائی دی۔ جی ہاں، یہ شارکس کی آوازیں تھیں جو کسی چیز کو کھا رہی تھی۔ ہیریسن نے دیکھا تو نہیں، پر اس کو پکا یقین تھا کہ شارک اس کے ساتھیوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ ہیریسن جو موت کے منہ میں اندر زندہ موجود تھا، اس نے اب اپنا دماغ چلانا شروع کر دیا۔ ہاتھ پاؤں مارنے پر اس کو گھوٹ کے کچھ تیرتے ہوئے کین ملے جو اس نے پی کر اپنے آپ کو ڈی ہائیڈریٹ ہونے سے بچا لیا۔ اس کے بعد اس کو تیرتا ہوا میٹریس ملا جس کے اوپر لیٹ کے اس نے اپنی چیسٹ کو پانی سے باہر نکال لیا۔ تھوڑی اور دیر تک وہ اگر ٹھنڈے پانی میں رہتا تو ہائپوتھرمیا کا شکار ہو جاتا۔ اس کنڈیشن میں باڈی کی ساری ہیٹ نکل جاتی ہے جس کا نتیجہ موت کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ ڈی ہائیڈریشن ہائپوتھرمیا سے بچنے میں تو وہ کامیاب ہو گیا تھا، لیکن ایک چیز ایسی تھی جس کا کوئی سولوشن نہیں تھا، اور وہ تھی آکسیجن۔ ایئر پاکٹ میں آکسیجن کا تیزی سے ٹیمپریچر گرتا جا رہا تھا۔ جتنے چھوٹے پاکٹ میں وہ موجود تھا، ایک اسٹیمیٹ کے حساب سے اس میں صرف اتنا آکسیجن تھا کہ ایک ہی انسان صرف 60 گھنٹوں تک زندہ رہ سکتا ہے۔ ہیریسن اوشن میں 30 میٹر نیچے ٹک بورڈ کے ایک چھوٹے سے کمرے میں ایک چھوٹے سے ایئر پاکٹ کے اندر زندہ بچ چکا تھا۔ اس حادثے کو 2 دن گزر چکے تھے۔ آکسیجن سپلائی جو پہلے ہی کم تھی وہ اب صرف چند گھنٹوں کی رہ گئی تھی۔ ہیریسن اس اندھیرے میں اب صرف اپنے موت کا انتظار کر رہا تھا۔ اپنی زندگی کے ان بدترین 2 دنوں کے بعد جب وہ مرنے کے بالکل قریب تھا تو فائنلی اس کو ایک دستک سنائی دی۔ نوک کی آواز آئی۔ آئل ٹینکر کے کریو نے ڈائیورز کی ایک ٹیم بھیجی تھی جو ٹک بورڈ کے ملبے میں لاشیں ڈھونڈنے آئی تھے۔ ان کو اس بات کا علم بالکل بھی نہیں تھا کہ ملبے میں ایک شخص 2 دنوں کے بعد بھی زندہ موجود ہے۔ اتنے میں ہیریسن کو انجینئرز کے روم میں پانی کے اندر سے روشنی دکھائی دی۔ اس کی خوشی کی انتہا نہیں تھی جب اس نے اپنے سامنے ایک ریسکیو ڈائیور کو پانی سے باہر آتے دیکھا۔ ڈائیور کا کہنا تھا کہ ہیریسن اس وقت موت کے صرف چند منٹ دور تھا اور اس کی باڈی اتنی ایگزاسٹ ہو چکی تھی کہ وہ اپنی آنکھیں بھی نہیں کھول پا رہا تھا۔ ڈائیور نے فوراً اس کو آکسیجن ہیلمٹ پہنایا اور اس کی آکسیجن لیول کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ ہیریسن کو فوراً سمندر سے باہر نہیں نکالا جا کیونکہ سڈن پریشن کی وجہ سے اس کا ہارٹ فیل بھی ہو سکتا تھا۔ اسی وجہ سے پہلے ایک ڈائیونگ بیلٹ منگائی گئی اور ہیریسن کو اس میں ڈال کے سمندر سے باہر نکالا گیا۔ باہر نکلنے کے بعد ہی اس کو 2 دنوں تک اسی ڈائیونگ بیل میں رہنا پڑا کیونکہ اس کا پریشر آہستہ آہستہ کم کیا جا رہا تھا۔ 2 دنوں کے بعد ہیریسن پوری طرح سے نارمل ہو گیا تھا۔ ہوش میں آنے کے بعد اس نے سب سے پہلے یہ بولا کہ وہ آئندہ کبھی بھی سمندر کے قریب بھی نہیں جائے گا۔ ہیریسن اور جیکور کسی بھی ڈائیونگ ٹریٹمنٹ کے بغیر سمندر کے باٹم تک سب سے زیادہ گزارنے اور پھر زندہ واپس آنے میں ایک ہی شخص تھا۔ اس جیسا اور کوئی نہیں تھا۔ اپنی زندگی میں ان بدترین 2 دنوں میں ہیریسن کو اتنی گہری چوٹ پہنچائی ہے کہ آج تک اس کو برے سپنے ستاتے ہیں۔ امید ہے سیل ٹی وی کی یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، سو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔